दोस्तों, जमहूरियत 2+2=4 वाली बात है। हाँ, ये कह सकते हैं कि सियासत 2+2=5 या 2+2=3 वाली बात है, लेकिन जमहूरियत में कोई दिस एंड डैट नहीं है। सिंपल सी बात हमेशा कहा करता हूँ कि दो बातें हैं, दो लफ्ज़ों का मजमूआ जमहूरियत है। एक बात मशावरत है और दूसरी बात जवाबदही है। यानी मशावरत ह्यूमन राइट्स के लिए, जवाबदही ह्यूमन राइट्स के लिए। और जो लोग ये कहते हैं कि जमहूरियत एक बुरा निज़ाम है, अनफॉर्चुनेटली या तो वो ह्यूमन राइट्स को समझते नहीं या इंसानियत की खिदमत नहीं चाहते। कोई मज़ाहब में से अहम मज़हब या कोई इखलाकियात में से कोई भी इखलाकी पहलू आप देखें तो जमहूरियत कभी भी गैर मौजू निज़ाम नहीं लगता। हाँ, वो लोग जो कहते हैं कि देखें बेवकूफ़ इंसान और अक्लमंद इंसान का वोट, सोच, समझ, नज़रिया क्या यकसा अहमियत का हामिल हो सकता है। शायद वो ये नहीं जानते कि मुल्क अब चंद हज़ार बाशिंदों पर मुश्तमिल नहीं होते और ना वहाँ एक कल्चर होता है। वहाँ डिफरेंट DNA आते हैं, माइग्रेशन है और इमिग्रेशन है। शायद वो दोस्त हार्डी वाइनबर्ग लॉ से ना आशना है। बात हज़ारों से लाखों और लाखों से करोड़ों इंसानों तक पहुंचती है। पोली कल्चर, मोनोकल्चर नहीं है, कई नस्लें, कई ट्रेड्स। तो इन सब चीज़ों का जब आप शुमारियाती जायज़ा लेंगे तो आपको हर एक की राय का एहतराम करना पड़ेगा। लेकिन किसी एक की राय से तो सब कुछ नहीं हो जाता। डिफरेंट जीन पूल जिस तरह हार्डी वाइनबर्ग लॉ में अंडर कंसीडरेशन होते हैं, इसी तरह डिफरेंट लोग, डिफरेंट कल्चर के लोग, डिफरेंट सोच के लोग, डिफरेंट मकतब फ़िक्र के लोग और फहमो फरासत में भी एक बड़ी वैरायटी के लोग जब इकट्ठे होते हैं, फिर उनका वोट जब गिना जाता है तो वो हज़ारों और लाखों में है। हाँ, बाज़ जगह पे शुमारियाती जायज़ा गलत हो सकता है। जिस तरह मैं ये चाहता हूँ कि मुतनासिब नुमाइंदगी इज़ द बेस्ट वे टू जज द पीपल। एक भी वोट ज़ाया ना जाए। मैं हैरान हो जाता हूँ। मिसाल के तौर पे हमारे यहाँ पड़ोस में बात लंबी होगी तमहीद में, फिर वापस उसी बात की तरफ आएंगे। कसूर में सवा लाख जीतने और हारने वाला वोट लेता है। इससे ऊपर किसी के 600 हैं, किसी के 400 हैं। जो सवा लाख से ऊपर 600 और 400 वोट है, उसमें 100, 80, 50 वोट का डिफरेंस, एक को जीता एक को हारा कर देते हैं और वो वोट ज़ाया चले गए जो सवा लाख थे। इसकी हद तक तो आप कह सकते हैं, वरना कोई और तरीका हो तो मुझे बताइए। इसको क्यों गलत कहा जा रहा है? इमरान खान क्यों ये चाहते थे कि सदारती निज़ाम आए? वो तो आमराना निज़ाम है। लोग क्यों चाहते हैं मार्शल लॉ आए? वो भी आमराना निज़ाम है। लोग क्यों चाहते हैं कि जुडिशल जो है वो एक्टिव हो और जुडिशल एक्टिविस्ट जो हैं वो प्रमाण चढ़े? ऐसा लोग क्यों चाहते हैं? ये बड़ी अजीब बात है। अब आते हैं उस तरफ। हालात ऐसे बनाए जा रहे हैं कि वापस मियां नवाज शरीफ आए, जो PDM से गलतियां हुई हैं और उन गलतियों को जो ट्रिपल टाइम ज़रब दी जा रही है निगरान हुकूमतों के तवस्सुत से। बिलखुसूस अब हमें क्या लगता है, अगर आहद चीमा वज़ीर बनता है या
فؤاد حسن فؤاد وزیر بنتا ہے تو اس سے کیا سمجھ آتی ہے؟ اس سے جو سمجھ آتی ہے سب جانتے ہیں. اگر جمال شاہ وزیر بنتا ہے تو سمجھ آتی ہے کہ جمال شاہ کی ساری پوسٹیں دیکھ لیں، انتہائی اینٹی عمران خان تھا. میرے خیال میں تو اس طرح جواد احمد وہ جو سنگر ہیں ہمارے دوست، انہیں بھی وزیر بنا لینا چاہیے. تو یہ کیا ہے؟ کیا ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ میاں محمد نواز شریف سے پہلے اتنی غلطیاں کر دی جائیں گی کہ وہ چھوٹی چھوٹی غلطیاں سدھارتے رہیں گے، زندہ باد زندہ باد زندہ باد کہلاتے رہیں گے؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی. لیکن ایک سمجھ جو اس پیچیدہ سیاسی سسٹم کو، جمہوری سسٹم کو نہیں، میں نے کہا 2+2 = 4 جمہوریت ہے، 2+2 برابر 3 یا برابر 5 سیاست ہے. ہم نے دیکھا کہ مولانا فضل الرحمان اور پی ایم ایل این کے دونوں نے الیکشن نہیں مانگا، لیکن پی ٹی آئی نے الیکشن مانگا. ایم کیو ایم دھندلا رہی اور بلاول بھٹو زرداری نے کھل کے الیکشن مانگا. اب اس سارے تناظر میں دیکھیں تو مجھے تو اب یہ لگنا شروع ہو گیا کہ مقتدر کی ایک اے ٹیم ہے اور ایک بی ہے. اب یہ نون لیگ کھیلے گی اور بی کھیلے گی پی ٹی آئی. کیا پی ٹی آئی کے حصے بکھرے کھیلیں گے یا پی ٹی آئی کھیلے گی؟ یہ وقت بتائے گا. آپ حیران ہوں گے کہ دھوم دھڑکے سے استقبال ہونے جا رہا ہے میاں محمد نواز شریف کا. ہماری تو خواہش ہے سب جمہوریت پسند اور سب جمہوری پاسباں یہاں ہوں. اگر پاسبانی میں کوئی کمی ہے تو وہ کمی کوتاہی پوری ہو. لیکن ہمیں ابھی تک یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا میاں محمد نواز شریف واقعی آ جائیں گے؟ اچانک کیوں چلے گئے واپس شہباز شریف ایک دن ٹھہر کے؟ یہ احتساب عدالتیں کیا کرنے جا رہی ہیں؟ ان سب چیزوں کو دیکھیں تو لگتا نہیں ہے میاں محمد نواز شریف آئیں گے، اور انہیں آنا چاہیے. لیکن اس کے باوجود ایک بات ذہن میں رکھیے گا، اگر میاں محمد نواز شریف پاکستان آ جاتے ہیں تو پھر لکھ کے رکھ لیجئے وہ وزیر اعظم ہوں گے. اگر ان کا ارادہ بدل جاتا ہے، مجھے اب بھی 10% یقین ہے کہ وہ واپس آئیں گے. آئی ایم سوری، مقبول بات یہ ہے کہ وہ آئیں گے، لیکن مجھے یہ جو گورکھ دھندا ہے سیاست کا، اس میں عجیب چالیں نظر آ رہی ہیں. کل بھی مقتدر تھا، آج بھی مقتدر ہے، اسٹیبلشمنٹ ہے اور اسٹیبلشمنٹ رہے گی، کیونکہ ہمارے سارے سیاستدان دل سے اسٹیبلشمنٹ سے چھٹکارا ہی نہیں چاہتے. ہر کوئی، ایون پیپلز پارٹی نے بھی کوشش کی کہ ان کے اسٹیبلشمنٹ کے دل کے قریب ہو جائے، جبکہ پیپلز پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ دریا کے مخالف کنارے ہیں. لیکن اسٹیبلشمنٹ والے کنارے کے سنگ سنگ چلنا مولانا فضل الرحمان کو بھی سوٹ کرتا ہے، میاں محمد نواز شریف کو بھی سوٹ کرتا ہے، اور محمد شہباز شریف تو مانتے ہیں. اب آصف علی زرداری کتنا مانتے ہیں یہ معاملہ سوڈو ہے. لیکن مقتدر، جی مجھے یہ لگتا ہے کہ مقتدر، ہاں اسٹیبلشمنٹ ہی ابھی کھیلے گی، نون لیگ کھیلے گی اگر میاں صاحب آ جاتے ہیں. پیپلز پارٹی دلی دور است